थोड़ा सा भाई इसका ख्याल करिएगा थोड़ा सा, है ना इसका इस तरह चारों तरफ से लोगों कर रहे हैं दुआएं वगैरह गाड़ी सलाम भाई, क्या हाल चाल है? अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं आप लोग? बिल्कुल ठीक ठाक माशाल्लाह, खुश खुरम लग रहे हैं। अल्लाह करम, अल्लाह खुश ही रखे, अच्छा, सबको हम- खुश रखे। हमारी मेरी तो दुआ है अल्लाह ताला खुश रखे। सबसे पहले मैं पाकिस्तान में रहने वाले जो जितने भी बुजुर्ग माएँ बहनें बच्चे बच्चियाँ वफा परस्ताती और जितने भी अफराद हैं, बुजुर्ग, गर्ज ये कि जो लोग जिस तरह मेरे लिए दुआएं कर रहे हैं, सदक़े कर रहे हैं, वज़ाइफ पढ़ रहे हैं, दरगाहों पे जाके दुआएं कर रहे हैं, मैं उनके लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला उनकी दुआओं को कबूल फरमाए और उन्हें अजर अजीम अता फरमाए। अभी तक आपका जो ट्रायल आज उम्मीद है बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएगा यहाँ पर, तो आपको क्या वहाँ से आमीन। कराची से लोग रब्ता कर रहे होंगे ऑब्वियसली आपको? अल्लाह करम है भी, मैं बहुत राब्ते माशाअल्लाह हो रहे हैं, बड़े जोश व खरोश साथियों में पाया जाता है। और अल्लाह करम है, ये इम्तहानात हैं और इम्तहानात से गुजरना, और जैसे मैंने कल कहा था, इम्तहानात से, कड़े इम्तहानात से गुजरना, ये अल्लाह ताला ने मेरी आजमाइशों में लिखा हुआ है। मेरी जो उसने उसकी मर्जी है कि इन्हें इम्तहानात से गुजरना है, तो मैं गुजर रहा हूँ और गुजरता रहूँगा। अल्लाह ताला ने हर इम्तहान में सुरखरू किया है। दुआ है अल्लाह ताला इस इम्तहान में भी सुरखरू करे। बाकी अल्लाह की रज़ा में मैं खुश हूँ, जो अल्लाह चाहे। अच्छा अल्ताफ, आपके जो कराची से जिन लोगों को आप कह रहे हैं कि सदक़े खैरात कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, वो पब्लिकली नहीं कर रहे हैं। कुछ तस्वीरें आई हैं जिसमें लोग बंद कमरों में तो कर रहे हैं। पब्लिकली नहीं कर रहे यहाँ लंदन में आप हैं और वो जो पाकिस्तान में रहते हैं, कोई तस्वीरें भेज देता है। हर कोई तो तस्वीरें नहीं भेजता। लाखों करोड़ों लोग हैं जो अपने घरों में मुसल्लों पे बैठे हैं, अपने घरों में बैठकर दुआएं कर रहे हैं। लाखों करोड़ों लोग हैं, आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। ये तो अल्लाह ही जानता है कि कितने लोग दुआएं कर रहे हैं। अल्ताफ भाई अपनी तकरीरों बच्चे में बच्चियां हैं, माएँ बहनें हैं, बुजुर्ग हैं, ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद है, बच्चे बच्चियों की बहुत बड़ी तादाद है, बुजुर्गों की तादाद है, नौजवानों की, वफा परस्तों की तादाद है। अल्ताफ भाई अपनी तकरीरों में आप पहले हक परस्त का लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे, आज और कल भी आपने वफा परस्त इस्तेमाल किया है, इसकी क्या वजह? वफा परस्त से मुराद ये है कि जो मेरी फिलॉसफी, मेरी आइडियोलॉजी से रियलिज्म, प्रैक्टिकलिज्म, अमलियत पसंदी और हकीकत पसंदी पर यकीन रखते हैं, उनके साथ हूँ। बाकी हक परस्त अवाम भी मेरे लिए दुआ कर रहे हैं। जो MKM के मेंबर या MKM में शामिल नहीं है, मुख्तलिफ दीगर जमातों में शामिल हैं,
لیکن وہ حق کہنے والے کے ساتھ ہیں. خاص طور پہ پاکستان میں جو نظام حکومت ہے، پاکستان کی تباہی کسی بھی شکل کی ہو، چاہے وہ دفاعی ہو، چاہے وہ معاشی اقتصادی ہو، اس تباہی کی ذمہ دار جو ہے وہ اشرافیہ ہے، ایلیٹ ہے پاکستان کی، اور اس کی سرپرست اعلیٰ بدقسمتی سے ہمارے کرپٹ ہیں. ساری فوج کے عام سپاہی، ساری فوج کے عام لوگ نہیں ہیں. اسی طرح پاکستان کے عوام، صوبہ پنجاب ہے جیسے مثال لے لیجیے، اس کے سب سے زیادہ لوگ جو ہے وہ میں ہیں، وہ طبقہ جو ہے، اونچا طبقہ جو ہے وہ آرڈرز دیتا ہے، نیچے والے فالو کرتے ہیں. تو پنجاب کی جو ایلیٹ ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ اس کی اکثریت ہے. اسی وجہ سے فوکس جو ہے پنجاب ہے. پاکستان کے 3 صوبے، بلوچستان خصوصاً KPK اور صوبہ سندھ، یہ یعنی صورت حال اب یہاں تک پہنچ گئی ہے کہ یہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں، کالونی آف پنجاب سمجھتے ہیں. عام پنجابی کو بھی لوگ سمجھتے ہیں، یعنی جب کی مخالفت اگر کوئی کرے، کی مخالفت کوئی کرے تو وہ سمجھا جاتا ہے کہ عام پنجابی سمجھتے ہیں کہ کیونکہ ان کا تعلق پنجاب سے اور پنجاب کی ہے، تو اس لیے وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے خلاف بات کر رہے ہیں. یہ غلط فہمیاں میڈیا ہی نے پھیلائی ہیں، یہ غلط فہمیاں ہمارے خلاف نیگیٹو پروپیگنڈا کرنے والوں نے پھیلائی ہیں. صاحب جو وہ تو آپ کی ایک ویو ہے، لیکن جو جہاں پر جو چارجز جو کران پروسیکیوشن سروس نے کیے وہ تو برطانوی حکومت نے کیے، کرنٹ جو آپ کا چل رہا ہے. برطانوی حکومت نے تو کیے ہیں، لیکن برطانوی حکومت کو کیا معلوم میں نے 22 اگست کو کیا تقریر کی ہے. بھوک ہڑتال 22 اگست کو جو کی گئی تھی وہ کیوں کی گئی تھی؟ برطانوی حکومت کو تو نہیں معلوم یہ بات. انہیں کسی نے تو بتائی ہوگی، اور وہ بتانے والی ایک ہی ہے جس کا نام ہے. اس نے اپروچ کی تھرو ایک طریقہ ہوتا ہے، وہ پیچھے رہتے ہیں، گورنمنٹ مشنری کو آگے کرتے ہیں، ان کے ذریعے وہ جو کچھ کرانا ہوتا ہے کراتے ہیں. کراچی میں پچھلے دنوں ایک تقریر کی گئی اور اس میں کہا گیا ایک رکن قومی اسمبلی کی جانب سے کہ اگر طالبان سے بات ہو سکتی ہے تو الطاف حسین سے کیوں نہیں ہو سکتی. ڈاکٹر عامر لیاقت نے کہا اگر دیکھیے بات ہوتی ہے تو کیسا رسپانس جائے گا آپ کی جانب سے؟ دیکھیے، بات چیت ایک ایسی چیز ہے جس کو ہم نیگوسیشنز کہتے ہیں اردو زبان میں، انگریزی زبان میں نیگوسیشن کہتے ہیں. اردو زبان میں بات چیت کا مطلب مذاکرات کرنا، ایک دوسرے سے ملنا، ملاقات کرنا، ایک دوسرے کی باتیں سننا، جو میری گریوانسز ہے، جو میری شکایات ہیں، یعنی میری کا مطلب ہماری جو شکایات ہیں ان کو سننا. اگر لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ملک جو نے 2 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، باقی ماندہ ملک سلامت رہے، تو اس کے لیے بات چیت اگر کوئی کرنا چاہے تو بات چیت کے دروازے کبھی بند نہیں ہوا کرتے.